अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक छोटे से बच्चे को बहुत गुस्सा आता था। बात बात पर गुस्सा आता, और जब उसको गुस्सा आता तो वो ये नहीं देखता कि उसके सामने कौन है और वो क्या बोल रहा है, और जो उसके दिल में आता वो सब बोल देता। कई कई बार तो वो कुछ चीज़ें उठाता और ज़मीन पर फेंकता और तोड़ देता। उसके माँ बाप बहुत परेशान हो गए। उनको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उन्होंने बहुत कोशिश की, इस बच्चे को समझाने के लिए अलग अलग तरीके इस्तेमाल किए, लेकिन वो बच्चा समझ ही नहीं रहा था। फिर एक दिन उसके माँ बाप ने उसकी ट्यूशन टीचर से बात की, क्योंकि ट्यूशन टीचर ही एक ऐसी शख्सियत थी जिसकी वो हर बात सुनता था। उसकी टीचर ने उसकी माँ को सारी बात सुनने के बाद कहा कि आप परेशान ना हो, आने वाले कुछ ही दिनों में आपके बच्चे का गुस्सा बिल्कुल पूरे तरीके से ख़त्म हो जाएगा। उसकी माँ को यकीन नहीं आया, लेकिन फिर भी उसने सोचा कि कोशिश करने में क्या हर्ज है। अगले दिन जब टीचर बच्चे को पढ़ाने घर आई तो टीचर ने उस बच्चे से कहा कि आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे, आज हम एक गेम खेलेंगे। वो बच्चा ये सुनकर बहुत खुश हुआ। फिर टीचर उस बच्चे के साथ उसके घर के पीछे वाली दीवार के पास जाकर खड़ी हो गई और उस बच्चे से कहा कि गेम ये है कि ये आपके पास कुछ कील और हथौड़ी है, इसे अपने घर में ही रखो, और जब आपको गुस्सा आए तो आपने एक कील लेना है और यहाँ आकर इस दीवार में गाड़ देना है। अपना हाथ बचाकर थोड़ा सा जितना हो सके उतना गाड़ देना है। फिर बच्चे ने टीचर से पूछा कि इससे क्या होगा। टीचर ने कहा, जब ये गेम ख़त्म हो जाएगी तो तुम्हें एंड पे एक प्राइज़ मिलेगा, और गेम तब ख़त्म होगी जिस दिन इस दीवार पर कोई कील भी गाड़ा नहीं जाएगा। फिर उस बच्चे ने बिल्कुल ऐसा ही किया जैसा उसकी टीचर ने कहा था, यानी जब भी उसे गुस्सा आता तो वो जाता और जाकर एक कील उस दीवार में गाड़ आता। जैसा कि उस लड़के को बहुत गुस्सा आता था तो पहले ही दिन वहाँ पर 10 से ज़्यादा कील गाड़ दिए गए, लेकिन इन कीलों को गाड़ने के लिए उसको बार बार पीछे जाना पड़ता और जाकर कील लगाना पड़ता। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए और एक दिन उसके दिमाग में ख्याल आया कि जितना वक्त मैं लगाता हूँ पीछे जाने में, कील गाड़ने में, उससे कम वक्त में मैं अपने गुस्से को कंट्रोल कर सकता हूँ। जितनी मेहनत मैं लगाता हूँ इस कील को गाड़ने में, इससे कम मेहनत में मैं अपने गुस्से पर काबू पा सकता हूँ। इस सोच के साथ ही कील लगने की तादाद कम होना शुरू हो गई। अगले दिन 8 कील लगे, उससे अगले दिन 6, फिर 4, फिर 3, फिर 2, और एक दिन ऐसा भी आया जिस दिन एक भी कील दीवार पर नहीं लगा, क्योंकि उस बच्चे को गुस्सा बिल्कुल नहीं आया। ये सब देखकर वो बच्चा बहुत खुश हो गया। खुशी खुशी वो बच्चा अपनी टीचर के पास गया और जाकर उन्हें बताया कि देखें मैम, आज मैंने एक भी कील इस दीवार पर नहीं गाड़ा, आज मैं इस गेम को जीत गया। मैम ने उसको शाबाश दी और उसके साथ उस दीवार के सामने जाकर खड़ी हो गई। मैम ने उसे चॉकलेट दिया, उसकी तारीफ़ की और कहा, गेम अभी ख़त्म नहीं हुई, ये लो कील निकालने वाला औजार, और अब तुम्हें ये करना है कि जिस दिन आपको बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आता उस दिन के एंड पे आप एक कील इस दीवार से निकाल दोगे। बच्चा कुछ हैरान हुआ, लेकिन उसने वैसे ही किया जैसे इसकी टीचर ने कहा था। लेकिन क्योंकि कीलें बहुत ज़्यादा थी तो 1 महीने से भी ज़्यादा टाइम लग गया इन सारे कीलों को बाहर निकालने में। लेकिन एक दिन ऐसा भी आया जब सारी कीलें उस दीवार से बाहर निकल गई। फिर वो बच्चा बहुत ही खुश हुआ और अपनी टीचर के पास जाके कहा कि मैम, अब इस दीवार में एक भी कील बाकी नहीं। उसकी टीचर इस बच्चे के साथ इस दीवार के सामने जाकर खड़ी हो गई। उसने कहा कि देखो, अब इस दीवार में एक भी कील नहीं है। फिर टीचर ने उसको उसका फेवरेट चॉकलेट दिया और बोली, आप इस प्राइज़ को जीत गए हो। बच्चा बहुत खुश हुआ। फिर टीचर ने बच्चे से पूछा कि आपको इस दीवार में कुछ नज़र आ रहा है? तो बच्चे ने कहा, नहीं टीचर, इसमें तो कुछ भी नहीं है, सारी कीलें निकल चुकी हैं। तो टीचर ने कहा, एक बार ध्यान से देखो, शायद तुम्हें कुछ नज़र आ जाए। बच्चे ने दोबारा देखा और कहा
کہ جو کیلیں میں نے گاڑی تھیں ان کے نشان مجھے دیوار پر نظر آ رہے ہیں۔ جب بچے نے یہ دیکھ لیا تو پھر ٹیچر نے بچے کو کہا کہ جیسے آپ نے اس دیوار میں کیل گاڑی اور اب آپ اس کیل کو نکال تو سکتے ہو لیکن اس نشان کو نہیں مٹا سکتے، ٹھیک اسی طرح جب آپ غصہ کرتے ہو اپنے ماں باپ، اپنے دوستوں یا کسی اور سے تو ان کے دل پر چوٹ لگتی ہے اور ان کو درد ہوتا ہے، وہاں پر ایک نشان رہ جاتا ہے، اس نشان کو آپ چاہ کر بھی نہیں مٹا سکتے، پھر چاہے آپ جتنی مرضی معافی مانگ لو۔ یہ سن کر بچے کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، وہ رونے لگا اور بھاگتا ہوا گیا اور اپنی ماں کے پاس جا کر اس کے گلے لگ گیا اور اپنی ماں کو بولا کہ ماما آج کے بعد میں کبھی غصہ نہیں کروں گا، مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ میں نے کیا غلطی کی ہے، اور اس دن کے بعد اس بچے نے کبھی بھی بے جا غصہ نہیں کیا۔ ناظرین، غصہ ایک بلا کا نام ہے جو اچھے بھلے انسان کو کھا جاتا ہے، اس کی وجہ سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، گھر اجڑ جاتے ہیں، اچھی بھلی نوکری چلی جاتی ہے، گویا غصے کا وبال انسان کی شخصیت کو ختم کر دیتا ہے۔ غصہ حماقت سے شروع ہو کر ندامت پر ختم ہوتا ہے۔ غصے کی حالت میں انسان صحیح اور غلط میں تمیز بھول جاتا ہے، کیونکہ غصہ ابلتے ہوئے پانی جیسا ہوتا ہے جس میں سایہ دکھائی نہیں دیتا۔ دوسری طرف غصہ ایک قدرتی عمل ہے، آپ جب تک زندہ ہیں آپ کو غصہ ضرور آئے گا، یہ کبھی نہیں رکے گا، لیکن آپ غصے کو تو نہیں، اس کے ری ایکشن کو روک سکتے ہیں۔ اگر آپ کو غصہ آئے تو آپ اپنے جسمانی رد عمل کو چینج کر لیں۔ اگر آپ کو غصہ آئے تو آپ کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں، پانی کا گلاس پی لیں، اس جگہ کو چھوڑ دیں، لیکن دیوار پر کیل مت لگائیں۔ غصے کا علاج روحانی طور پر بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی غصے کی حالت میں درود شریف پڑھنے کی عادت ڈال لیں، پرسکون مقامات یعنی خانہ کعبہ اور گنبد خضرا کا تصور کریں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی غصے کا علاج عطا فرمایا۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے کہ دو آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گالی گلوچ کر رہے تھے، ان میں سے ایک شخص میں غصہ آ گیا، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا، اس کی رگیں پھول گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا اور فرمایا کہ میں ایک کلمہ جانتا ہوں، اگر یہ آدمی اسے کہہ لے تو اس کی یہ کیفیت دور ہو جائے گی، وہ یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ جب اس نے یہ کلمہ پڑھا تو اس کی طبیعت بحال ہو گئی۔ ناظرین، غصہ ایک ایسی آگ ہے جو دوسرے کو بعد میں اور غصہ کرنے والے کو پہلے جلاتی ہے۔ اگر آپ اس آگ سے بچنا چاہتے ہیں تو اس آگ کو جلنے ہی نہ دیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص نے غصہ پی لیا باوجود اس کے وہ غصہ نافذ کرنے پر قدرت رکھتا ہو تو اللہ نے اس کے دل کو سکون اور ایمان سے بھر دیا۔ غصے کا کچھ بھی علاج کریں، جسمانی کریں، روحانی کریں، علاج نبوی کریں، لیکن برائے مہربانی رشتوں کی دیوار پر کیل مت لگنے دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم، میں ہوں نیلم عامر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل نیلم عامر آفیشل۔ میں اپنے سب سبسکرائبر کی بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے اتنا پیار اور سپورٹ دی، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے۔ مجھے امید ہے میرا یہ چینل آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلی لے کر آئے گا۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو اپنے سوشل میڈیا پہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ شکریہ۔